बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक इंतहाई इबरतनाक वाकया सुनाने जा रहे हैं कि एक इंसान अपने वालिदैन की नाफरमानी की वजह से गधा बन गया। दोस्तों, अबू हाजिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझे किसी शख्स ने एक इबरतनाक वाकया सुनाया कि मुझे एक मर्तबा किसी जंगल बियाबान में रात हो गई। हर तरफ सन्नाटा तारी था, दूर दूर तक आबादी का नामो निशान नहीं था। कुछ दूर मुझे दो झोंपड़ियां नजर आईं। मैंने वहां पहुंचकर बुलंद आवाज में सलाम पेश किया। झोंपड़ी से एक नौजवान लड़की और एक बुढ़िया बाहर आई। मैंने कहा कि मैं मुसाफिर हूँ, क्या मुझे रात के खाने के लिए कुछ मिल सकता है? उस नौजवान लड़की ने कहा कि अल्लाह की कसम, इस वीरान जंगल में हमारे पास कोई भी ऐसी चीज नहीं है जिससे आपकी ज़ियाफत की जा सके, और ना ही हमारे पास कोई हलाल जानवर है जिसे ज़िबा करके हम आपकी मेहमान नवाजी कर सकें। तो मैंने कहा कि फिर आप इस वीरान जंगल में इस तरह से कैसे गुजारा करती हैं? तो वो कहने लगी, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की अता, उसके नेक बंदों और मुसाफिरों के सहारे हमारी जिंदगी गुजर रही है। ये सुनकर मैं वहां से थोड़ा दूर जाकर रात गुजारने के लिए ठहर गया। जब आधी रात गुजर गई तो अचानक एक तरफ से गधे के चीखने की आवाजें आने लगी। अल्लाह की कसम, मुझे वो सुबह तक आवाजें सुनाई देती रहीं। नींद तो जैसे मुझसे कोसों दूर थी। मैंने वो रात जाग कर गुजारी। सुबह होते ही मैं उस जानिब चल दिया जहां से गधे के चीखने की आवाजें आ रही थीं। जब वहां पहुंचा तो मैं एक अजीबो गरीब मंजर देखकर हैरान रह गया। वहां पर एक कब्र थी जिसमें एक गधा गर्दन तक दफन था। उसके सर और पीठ से मट्टी हट चुकी थी। उस भयानक मंजर को देखकर मुझ पर कपकपी तारी हो गई और मैं वहां से वापस आ गया और उन औरतों से मैंने उस कब्र और गधे के बारे में पूछा। तो वो कहने लगी कि तुम अगर उस कब्र के बारे में ना पूछो तो क्या हर्ज है? तो मैंने कहा कि मैं इस भयानक मंजर के बारे में जरूर पूछना चाहूंगा। आपकी मेहरबानी होगी अगर आप इस वाक़े के बारे में मुझे बता देंगी। तो वो कहने लगी कि अच्छा, अगर वाकई तुम ये सुनना चाहते हो तो सुनो। अल्लाह ताला की कसम, वो गधा जो तुमने कब्र में दफन देखा वो मेरा शौहर और इस बुढ़िया का बेटा था। कसम है उस जात की जिसने ये गुज़श्ता रात तुम्हें मंजर दिखाया। मेरा ये शौहर अपनी माँ का बहुत बड़ा नाफरमान था। मैंने उससे ज्यादा दुनिया में माँ बाप का नाफरमान कोई नहीं देखा। जब भी उसकी माँ उसे किसी बुरी बात से मना करती तो वो इस तरह बदकलामी करता और कहता कि दफा हो जाओ, क्या गधी की तरह चिल्लाती रहती हो, जाओ, मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी। आखिरकार दुखियारी माँ ने तंग आकर कहा, जा, तुझे अल्लाह ताला गधे की तरह बना दे। जब ये नाफरमान मर गया तो हमने उसे दफना दिया। कसम है उस जात की जिसने हमें इस जंगल का मकीन बनाया। जिस दिन हमने उसे दफनाया उसी दिन से ये गधे की शक्ल इख्तियार कर गया। अपनी माँ का नाफरमान और माँ को गधी कहने वाला अब रोजाना अपनी कब्र में गधे की तरह चीखता है और हर रात उसकी कब्र से यही आवाजें सुनाई देती हैं। अल्लाह ताला हमें वालिदैन की इज्जत, कदर और एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, इंसानी रिश्तों में सबसे अजीम रिश्ता माँ बाप का है। दुनिया के सारे मज़ाहिब माँ बाप के साथ उसने सलूक की तलकीन करते हैं। शरीयत इस्लामी में भी माँ बाप के हकूक पर काफी जोर दिया गया है। कुरान मजीद में एक से जायद मकामात पर अल्लाह की इबादत के बाद वालिदैन से हुस्ने सलूक की ताकीद की गई है। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला का इरशाद है, और तुम्हारे रब का कतई हुक्म है कि सिर्फ उसी की इबादत और परस्तिश करो और माँ बाप के साथ अच्छे से अच्छा बर्ताव करो। सूरह बकरा की आयत नंबर 83 में अल्लाह ताला का इरशाद है, और जब हमने बनी इसराइल से इस बात का अहद लिया था कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो और वालिदैन से हुस्ने सलूक करो। सूरह लुकमान में माँ बाप का हक बयान करते हुए यहाँ तक फरमाया गया कि अगर बिलफर्ज किसी के माँ बाप काफिर और मुशरिक हों और औलाद को भी शिरक के लिए मजबूर करें तो औलाद को चाहिए कि उनके कहने से कुफ्र व शिरक तो ना करे, लेकिन दुनिया में उनके साथ अच्छा सलूक और उनकी खिदमत करती रहे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक पर काफी जोर दिया है। माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक पर जन्नत की जमानत और उनके साथ बदसलूकी पर जहन्नम की वईदें सुनाई है। चुनाचे एक शख्स ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि औलाद पर माँ बाप का हक कितना है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ وہ تمہاری جنت اور دوزخ ہیں۔ بحوالہ مشکوات شریف۔ مطلب یہ ہے کہ اگر تم ماں باپ کی اطاعت اور خدمت کے ذریعے ان کو راضی رکھو تو جنت پاؤ گے، اس کے برعکس اگر ان کی نافرمانی کر کے انہیں ناراض کرو گے تو پھر تمہارا ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ مشکوات شریف ہی کی ایک اور حدیث مبارکہ کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی رضامندی اور خوشنودی کو والدین کی رضامندی اور خوشنودی سے وابستہ فرمایا۔ چنانچہ فرمایا اللہ کی رضامندی والد کی رضامندی میں ہے اور اللہ کی ناراضی والد کی ناراضی میں ہے۔ بعض روایات میں مخصوص حالات کے پیش نظر ماں باپ کی خدمت کو جہاد سے بھی مقدم قرار دیا گیا۔ چنانچہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا تمہارے ماں باپ ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں موجود ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو پھر ان کی خدمت اور راحت رسانی میں جد و جہد کر، یہی تمہارا جہاد ہے۔ والدین کی خدمت سے آدمی کس طرح جنت کا حقدار ہوتا ہے، اس کا ایک نمونہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دکھایا گیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سویا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ میں جنت میں ہوں، وہیں میں نے کسی کے قرآن پڑھنے کی آواز سنی تو میں نے دریافت کیا کہ یہ اللہ کا بندہ کون ہے جو یہاں جنت میں قرآن پڑھ رہا ہے، تو مجھے بتایا گیا کہ یہ حارثہ بن نعمان ہے۔ ماں باپ کی خدمت و اطاعت شعری ایسی ہی چیز ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حارثہ بن نعمان اپنی ماں کے بہت ہی خدمت گزار اور اطاعت شعار تھے۔ والدین کی اطاعت و خدمت نہ صرف یہ کہ آخرت میں سرفراز کیا جائے گا بلکہ خدمت والدین کے دنیاوی اثرات بھی ہیں۔ ماں باپ کی خدمت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی خاص برکتوں سے نوازتا ہے۔ چنانچہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ماں باپ کی اطاعت و خدمت اور حسن سلوک کی وجہ سے آدمی کی عمر بڑھا دیتا ہے۔ نیز رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے ماں باپ کی خدمت و فرما برداری کرو، تمہاری اولاد تمہاری فرما بردار اور خدمت گزار ہوگی۔ حتیٰ کہ ماں باپ کی خدمت کو بہت سے گناہ کی معافی کا ذریعہ بھی قرار دیا گیا۔ چنانچہ ایک شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ حضرت میں نے ایک بہت بڑا گناہ کیا، تو کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا تمہاری ماں زندہ ہیں؟ اس نے عرض کیا کہ ماں تو نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو کیا تمہاری کوئی خالہ ہیں؟ انہوں نے عرض کیا کہ ہاں خالہ موجود ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو اس کی خدمت اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے تمہاری توبہ قبول فرما لے گا۔ اسلام میں ماں باپ کی خدمت اور ان کے ساتھ حسن سلوک پر اس قدر زور دیا گیا ہے کہ والدین کے انتقال کے بعد بھی بہت سی باتوں اور والدین سے متعلق بہت سے حقوق کی تائید کی گئی۔ روایت میں اس طرح کے بعض حقوق کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ چنانچہ ابو اسید سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک وقت جب ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے، بنی سلمہ کی ایک شخص آئے اور انہوں نے دریافت کیا یا رسول اللہ کیا میرے ماں باپ کے مجھ پر کچھ ایسے حقوق ہیں جو ان کے مرنے کے بعد مجھے ادا کرنے چاہیے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں، ان کے لیے خیر و رحمت کی دعا کرتے رہنا، ان کے واسطے اللہ تعالیٰ سے مغفرت اور بخشش کی دعا مانگنا، ان کا کوئی عہد معاہدہ اگر کسی سے ہو تو اس کو پورا کرنا، ان کے تعلق سے جو رشتے ہوئے ان کا لحاظ رکھنا اور ان کا حق ادا کرنا اور ان کے دوستوں کا اکرام و احترام کرنا۔ اس روایت میں والدین کے انتقال کے بعد ان کے 3 حقوق کا تذکرہ کیا گیا۔ ان کے لیے رحمت و مغفرت کی دعا، کسی سے ان کا معاہدہ ہوا ہو اس کی تکمیل کیے بغیر انتقال کر گئے ہوں تو اس کی تکمیل، ان کے رشتہ دار اور دوست احباب کے ساتھ حسن سلوک اور اکرام کا معاملہ۔ تو دوستو بے شک والدین کا مرتبہ بہت بلند ہے، اور ایسے بدبخت لوگ جو والدین کی عزت نہیں کرتے، ان کا احترام نہیں کرتے، ان کا انجام ایسا ہی ہوتا ہے جیسا اس شخص کے ساتھ ہوا کہ جو ماں کی نافرمانی کرتا تھا، زبان درازی کرتا تھا، اسے قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے عبرت کا مقام بنا دیا۔ دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ماں باپ کا فرما بردار بنائے۔ جن کے اولاد ہے ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو ان کے والدین کا فرما بردار بنائے، اور اسی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی رضا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا نصیب ہو۔
आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों कमेंट बॉक्स में आमीन लिखकर आप भी हमारी दुआ का हिस्सा बन जाइए और अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए।